अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, क्या आप जानते हैं कि इस्लामाबाद के अलावा भी पाकिस्तान में एक और हवाई अड्डा है जो बेनज़ीर भुट्टो शहीद के नाम से मंसूब है? नहीं, मुझे यकीन है कि इवन पीपल्स पार्टी वालों को भी ये मालूम नहीं होगा। और ये एयरपोर्ट जो है वो ऑपरेशनल होने जा रहा है। मगर ये इसकी कहानी सिर्फ एक एयरपोर्ट की नहीं, ये कहानी नज़रअंदाज किए गए खित्ते, अधूरे वादे और एक नई उम्मीद की है। इस इलाके के लोगों ने बरसों तक सफ़र के लिए ख़तरनाक रास्ते इख्तियार किए, कभी अफ़गानिस्तान के ज़रिए, कभी बंद सड़कों के साए में। ये एयरपोर्ट जो दहाइयों पहले एक स्ट्रेटजिक ज़रूरत के तहत बनाया गया था, फिर खामोश हो गया और अब एक बार फिर ज़िंदा होने की कोशिश कर रहा है। क्या वाकई ये एयरपोर्ट दोबारा फाल हो चुका है या हो रहा है? ये कारनामा कौन कर रहा है? किसको इस इलाके के लोगों का दर्द है? कौन इस इलाके को अमन और खुशहाल देखना चाहता है? जानिए ये सब कुछ। मैं हूं बैदुर्रहमान अब्बासी, अपने प्रोग्राम 15 मिनट्स विद उबैद के साथ। आज हम खोलेंगे इस एयरपोर्ट की मुकम्मल कहानी तारीख़, सियासत और हकीकत के साए में। मेरे साथ रहिएगा। मैं आपको दोबारा हाज़िर खिदमत आपके सामने होता हूं थोड़ी देर के बाद। ख़ुद दोबारा खुश आमदीद। फैज़ा, जिस तरह मैंने इंट्रो में आपसे पूछा था कि क्या आपको मालूम है कि एक और एयरपोर्ट, बेनज़ीर इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस्लामाबाद तो अब के नाम के अलावा एक और एयरपोर्ट भी है जो शहीद बेनज़ीर भुट्टो के नाम पे है? तो जी हाँ, मैं आपको बताता हूँ। ये खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला कुरम में वाक़या पारा चनार में एयरपोर्ट मौजूद है, जिसका नाम शहीद बेनज़ीर भुट्टो एयरपोर्ट रखा गया था। ये अब दोबारा उम्मीदों का मरकज़ बन गया है। बरसों की गैर फ़ालियत, सियासी वादे और अवामी मुतालबात के बाद अब दावा किया जा रहा है कि ये एयरपोर्ट दोबारा ऑपरेशनल हैसियत की तरफ बढ़ रहा है। मगर इस बार सूरत हाल माजी से मुख्तलिफ दिखाई देती है। कम से कम सरकारी सतह पर तो ये बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आ रही है। आपको याद होगा कि सोवियत जब अफ़गानिस्तान के अंदर अपना तसल्लुत कायम कर रहे थे, तो इस एयरपोर्ट को 1980 के दहाई में इसको आबाद किया गया और उसके दौरान एक स्ट्रेटेजिक ज़रूरत के तहत इसको तामीर किया गया था, ताकि सरहदी इलाकों में रसद और नकल व हमल को यकीनी बनाया जा सके। बाद अज़ां इसे महदूद पैमाने पर इस्तेमाल भी किया गया। चार्टर फ़्लाइट्स आती रहीं और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की फ़्लाइट भी यहाँ पे आती रही। ताहम सिक्योरिटी के हालात और दीगर वजूहात के बायस ये सिलसिला बार बार मुअत्तल होता रहा। ख्वातीन हज़रात, ये जिस तरह मैंने आपसे कहा था कि एक चार्टर्ड तैयारे यहाँ आते रहे हैं और वो एक चार्टर्ड प्राइवेट जो एयरलाइन थी उसका एक चार्टर्ड एयरक्राफ्ट जो है वहाँ यहाँ पे क्रैश भी हुआ था। उस पर कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए थे। अब उन्हीं दिनों में एक तकरीब जो मुनक़्क़द की गई थी और उस तकरीब के अंदर शहीद बेनज़ीर भुट्टो का नाम इस एयरपोर्ट को दे दिया गया। जहाँ की कुरम एजेंसी की ये जो नाम दिया गया था वो उस वक़्त जब बातें हो रही थी तो वो इस खिदमत का एतराफ़ था जो बेनज़ीर भुट्टो ने इस मुल्क के लिए दी। उन्होंने ये भी याद दिलाया कि बेनज़ीर भुट्टो पहली रहनुमा थी जिन्होंने यहाँ से मुसाफिर परवाज़ें शुरू करने का ऐलान किया था। उनके जो फाटा है उस दौर में ये जो उस वक़्त इसको फाटा कहा जाता था, जबकि यहाँ जो बहुत सारी तरक्याती मंसूबे हैं उसका भी बेनज़ीर भुट्टो के दौर में भी यहाँ इजाफ़ा किया गया था, वहाँ बनाए गए थे। मकामी आबादी के लिए ये एयरपोर्ट सिर्फ एक सहूलत नहीं बल्कि एक ज़रूरत बनता जा रहा था। ख़वातीन हज़रात, उसके बाद ये भी एक ज़बान ज़द-ए-आम है जिसका अभी तक वेरीफाई नहीं हो सका कि बेनज़ीर भुट्टो ने भी पारा चिनार का एक दौरा भी किया था, लेकिन उसका कोई हमारे पास सबूत कहीं भी नज़र नहीं आ रहा कि कब उन्होंने इसका विज़िट किया। आम तौर पे जो हमारी इत्तला है कि उन्होंने कभी विज़िट नहीं किया, लेकिन पारा चिनार के लिए पारा चिनार के जो पूरा इलाका है उसके लिए ख़ास मोहब्बत जो है वो बेनज़ीर भुट्टो के पास थी और उन्होंने यहाँ पे बहुत सारे डेवलपमेंट की जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भी शुरू किए थे। ख़ुद माजी में सिक्योरिटी ख़दशात के बायस लोगों को अफ़गानिस्तान के रास्ते तवील और ख़तरनाक सफ़र तय करना पड़ता था। कई दफ़ा रास्ते बंद होते थे, फिर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब होना शुरू हो गई और फिर उसके बाद
یہ سارا کچھ چلتا رہا۔ اب تازہ ترین پیش رفت کے مطابق پارا چنار ایئرپورٹ کو طویل عرصے کے بعد دوبارہ فعال کرنے کے لیے بحالی اور اپ گریڈیشن کا کام مکمل کر لیا گیا ہے، اور یہ کام فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن اور پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی مشترکہ کاوشوں سے یہ انجام اس کو ہوا، اور پاکستان آرمی ایویشن نے اس کو 26 اپریل کو ہی یہاں ٹرائل آپریشن کیے، باقاعدہ آزمائشی پروازیں انجام دیں۔ اس دوران کامیاب لینڈنگ اور ٹیک آف کیے گئے۔ ہمارے ذرائع کے مطابق 6 رن وے جو کہ کارکردگی، تعمیراتی معیار اور سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا، اور 6 اس کے اوپر ٹیک آف اور لینڈنگ کی پروازیں بھی گئیں۔ مختلف آپریشن حالات میں ایئرپورٹ کی کارکردگی کو جانچا گیا۔ ان آزمائشوں کے نتیجے کے مطابق ایئرپورٹ کو رن وے اور دیگر بنیادی سہولتیں پیشہ ورانہ اور حفاظتی معیار پر پورا اترنا شروع ہو گئیں اور اس کو فٹ قرار دے دیا گیا۔ اب یہ بتانا یہ چاہتے ہیں ہم کہ کیا یہ عوام کے لیے کھل گیا؟ لوگ پوچھتے ہیں۔ اگر یہ پیش رفت ایک اہم سنگی میل ثابت ہو جاتی ہے تو پھر یہ ایئرپورٹ عوام کے لیے بھی کھل سکتا ہے۔ عوام اب یہ بھی پوچھتے ہیں کہ یہاں پہ کمرشل پروازیں کب تک سٹارٹ ہو جائیں گی۔ پاکستان جو سول ایویشن جس کو ایئرپورٹ اتھارٹی کہا جاتا ہے، وہاں وہ اس کو کمرشل پروازوں کا آپریشن کا واضح جو بیان اس کا سامنے آ چکا ہے کہ لیکن یہ ایئرپورٹ تکنیکی طور پر تو اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپریشنل ہے، لیکن اس طریقے سے فعال جو ہے یہ نہیں ہوگا جب تک یہاں پہ کوئی پیسنجرز ایئرکرافٹ جو ہے وہ لینڈنگ یا ٹیک آف نہیں کرتا اور پیسنجرز کو لے کے نہیں آتا۔ لیکن یہ ایئرپورٹ جو ہے جس طرح ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ یہ فٹ ہے تمام آپریشن کے لیے۔ اس ایئرپورٹ کے جو فٹنس کے لیے ایک ٹیم بھی پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے یہاں پہ بھجوائی تھی، اور اس نے بھی اس کا تکنیکی معائنہ کیا اور اس کے بعد اس کو فٹ قرار دے دیا۔ اب جب اس کو آپ پیسنجرز کے لیے کریں گے تو پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی اپنے جو ان کے پاس ٹیکنیکل لوگ موجود ہیں، ان کا ایئرکرافٹ موجود ہے، وہ جا کے اس کو دیکھے گا کہ کیا یہ پیسنجرز کے لیے بھی جو جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ پی آئی اے یا کوئی بھی ایئر لائن یہاں پہ پرواز چلاتی ہے تو اس کے لیے بھی فٹ ہے یا نہیں، تو یہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ بہرحال میری ایئرپورٹ کے لوگوں سے بہت سارے لوگوں سے بات ہوئی ہے، انہوں نے یہی کہا ہے کہ فی الحال تو یہ فٹ ہے، ٹیکنیکل طور پہ فٹ ہے، لیکن کون سی ایئر لائن جو ہے وہ یہاں پہ آتی ہے، کیا وہ آتی بھی ہے کہ نہیں، کیا اس کو پرمیشن دی جائے گی کہ نہیں، یہ ایک ابھی فائلوں کے اندر چل رہا ہے کام۔ لیکن اگر یہ ایئرپورٹ فعال ہو جاتا ہے تو جو کرم کے لوگ ہیں، جو پارا چنار اور اس کے لوگ ہیں، یہ بہت زیادہ ہیں باہر کی دنیا میں، خصوص طور پہ دبئی، قطر، امارات پورا ہو گیا، سعودی عربیہ، یہاں بہت سارے لوگ ہیں، اور وہ اپنے پیاروں کے ساتھ اپنی جو ان کے اپنے آبائی گھر ہیں ان کو ملنے کے لیے جب بھی آئیں گے تو وہ ایئرپورٹ کا جو استعمال ہے وہ یہ کریں گے، اور اگر یہ فلائٹس چل پڑتی ہیں تو پھر یہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ فی الحال تو اتنا ہے کہ اس کو ٹیکنیکل طور پہ آپریشنل قرار دے دیا گیا ہے، اور یہاں سے صرف اس وقت جو چارٹرڈ ایئر کرافٹس ہیں وہ آ سکتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا۔ ہاں، یہ ایک بات بہت اہم بتانی ضروری تھی کہ کہا جاتا ہے کہ جی جس طرح میں نے اپنے انٹرو میں کہا کہ کس کا یہ پلان تھا اور کس کے دل میں درد تھا کہ وہ لوگوں کو یہ سہولت پہنچائے، تو یقیناً یہ سب کا درد تھا، حکومت کا بھی درد تھا، لیکن زیادہ پاک آرمی نے اس کو فعال بنانے کی حتی الامکان کوشش کی ہے تاکہ لوگوں کو وہاں پہ سہولت مل سکے۔ اور اس وقت جو وہاں پہ آرمی ایویشن کے جہاز لینڈنگ کی ہے، انہوں نے ٹیک آف کیا ہے، اور انہوں نے اپنے ٹیکنیکل معاونین بھی ساتھ رکھے ہیں، تو وہ لوگوں کے لیے ایک سہولت بنانے کے لیے توجہ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگلے پروگرام کے لیے بدرمان عباسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔